नमस्कार दोस्तों, आप सबसे कुछ ज़रूरी बात करनी थी। क्या आप लोग भी अपनी बेटियों से प्यार नहीं करते? मैं बाप की बात कर रही हूँ, माँ की नहीं। माँ तो बेटी हो बेटा हो सबसे प्यार करती है। वो कभी बेटे बेटी में फ़र्क नहीं समझती, बल्कि बेटियों से बेटों से ज़्यादा प्यार करती है वो। लेकिन मैं आप सबसे बात कर रही हूँ, क्या आप लोग भी अपनी बेटियों से नफ़रत करते हैं? ये बात मैं क्यों कह रही हूँ? ये बात मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि मेरे को 3 बेटियाँ हैं। पहली एक बेटी थी, मैंने सोचा चलो दूसरे भी सोचती हूँ मैं, शायद बेटा हो जाए। दूसरी भी बेटी हो गई। फिर मैंने फिर से सोचा, लास्ट बार मैंने कहा चलो सोचती हूँ बेटा हो जाए, फिर लेकिन बेटी हो गई। तो जब से मेरी जो छोटी बेटी है, तीसरी बेटी युवांशी, जब से मेरी छोटी बेटी युवांशी हुई है, तब से मेरे घर में सुख शांति तो ऐसे चली गई है जैसे कि कभी घर में थी ही नहीं। और इसकी वजह क्या है? इसकी वजह है मेरी छोटी बेटी युवांशी और मेरी छोटी बेटी युवांशी। छोटी बेटी युवांशी, इसका मतलब क्यों कह रही हूँ मैं बार बार युवांशी युवांशी? वो इसलिए कह रही हूँ क्योंकि वो बेटी है। क्योंकि बेटियाँ कलंक होती हैं क्या? क्या होती हैं? बेटियाँ कलंक नहीं होती। बेटियां घर की लक्ष्मी होती हैं, माँ बाप का गुरूर होती हैं। लेकिन ये बात हर कोई नहीं समझता। जैसे कि मेरे हस्बैंड कि बेटी हुई है ना, इस वजह से 3 महीने की हो गई मेरी बेटी युवांशी। मैं वीडियो डालती रहती हूँ, आप लोगों ने देखी होंगी। उन्होंने तो अपना रवैया ही चेंज कर लिया है। उसको समथिंग 15-20 दिन से काफ़ी बुखार आ रहा है। उसकी तबीयत 105, 104, 105 बुखार से कम नहीं हो रहा। तो उसको अभी डॉक्टर को दिखाया था हमने, तो काफ़ी पैसे लगे उसमें। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि नहीं ट्रीटमेंट हुआ, काफ़ी पैसे लगे उसमें। अब उसमें क्या हुआ कि डॉक्टर ने एडमिट करने के लिए बोल दिया। अब एडमिट करोगे तो बड़े हॉस्पिटल में काफ़ी सारे पैसे लगते हैं। और पैसे जैसी चीज़ वो भी बेटियों पे खर्च कर रहे हैं। मूर्खता नहीं है ना? बेटियों पे पैसे नहीं खर्च करने चाहिए। ट्रीटमेंट मत कराओ, फॉर्मेलिटी थोड़ी बहुत कर दो। हो जाए ठीक तो ठीक, ना हो जाए तो ठीक। तो बेटियों पे पैसे खर्च नहीं करने चाहिए। ये सोच बता रही हूँ किस किस की है ये। तो क्या हुआ, उसका मैंने ट्रीटमेंट थोड़ा बहुत करा लिया। अब डॉक्टर ने बोला एडमिट करो, क्योंकि उसके ब्लड में इन्फेक्शन हो गया, काफ़ी प्रॉब्लम हो गई उसे। तो मैंने उसको कहा, काफ़ी उनको ऐसे एडमिट करा दो, नहीं हुई एडमिट। अब क्या हुआ कि 2-4 दिन से उसकी तबीयत ख़राब फिर से हो गई। अब वो तब थोड़ा सा आराम लगा उसे, 1-2 दिन ठीक रही, फिर से उसे फीवर हो गया। 105, 104 बुखार बहुत ख़तरनाक होता है, वो भी 3-4 महीने के बच्चे को। ये बहुत डेंजर बात है, क्योंकि मैंने ही देखा था जहाँ हम पहले रहते थे, वहाँ पे एक बच्चे को एक से ही बुखार 104, 105 हो गया था, तो उसकी आंखें चली गई थी। तो वो अंधा हो गया। उसका काफ़ी ट्रीटमेंट कराया उसके माँ बाप ने, लेकिन उसकी आंखें नहीं आई, क्योंकि सबको पता है क्या होता है लास्ट में। तो उसका ट्रीटमेंट करा लिया, कुछ नहीं हुआ। ऐसे ही मैं अपनी बेटी को कह रही हूँ कि उसको समथिंग 3-4 दिन हो गए, तब से काफ़ी फीवर हो रहा है उसे। तो ऐसा नहीं है कि मैंने उसका ट्रीटमेंट नहीं करा रही हूँ मैं, वो नहीं करा रहे हैं। मेरे साथ गए थे, इसको दवा दिला के लाए थे, लेकिन उसको आराम नहीं लग रहा। मैं उसका ट्रीटमेंट करा रही हूँ, मैं उसको दवा दिला के लाई। तो मैंने उनको बोला भी, मैंने कहा इसको आराम नहीं है। उन्होंने, क्योंकि बेटी है और बेटी तो बोझ होती है ना? बेटे बोझ नहीं होते। बेटे चाहे लाखों करोड़ों में आग लगा दें, घर में आग लगा दें, हर चीज़ में आग लगा दें, किसी की ज़िंदगी में भी आग लगा दें, भले ही माँ बाप को धक्के मार के लात मार के घर से निकाल दें, लेकिन वो बेटा है जिससे वंश चलेगा। बेटियाँ क्या है, बेटी रहे तो सही, ना रहे तो सही, है ना? तो क्या हुआ कि उसको दवाई दिलाई, उससे आराम नहीं हो रहा। तो मैं बोल रही हूँ कि इसे थोड़ा दवाई दिला दो, लेकिन उनका रिएक्शन क्या है? क्योंकि ये क्या है, बेटी है ना, इसलिए उनका रिएक्शन ये है कि मैंने बोला
اس کی طبیعت خراب ہے، اس کی حالت زیادہ خراب ہے، 104 105 بخار ہے. ہم سر پہ پٹی رکھ رہے ہیں، بھیگے کپڑے سے پوچھ رہے ہیں، اے سی میں اس کو لٹا رہے ہیں کہ جس سے اس کا شریر ٹھنڈا ہو جائے، فیور کم ہو جائے، کیونکہ میں فیور کی بھی دوا دے رہی ہوں، سب دے رہی ہوں. اور ڈاکٹر سے میں نے بات کی، میں نے کہا ڈاکٹر صاحب اس کو یہ پرابلم ہے، بخار کم نہیں ہو رہا اور میں کافی ٹریٹمنٹ کر رہی ہوں اس کو، اور میں نے کہا آپ کے بعد بھی میں نے کافی دیکھا لیکن اس کا فیور کم نہیں ہو رہا. پھر میں نے ان کو بھی بتایا، میں نے کہا اس کو آرام نہیں ہو رہا، لیکن ان لوگوں کا ریئیکٹ کیا تھا؟ ان کا ریئیکٹ یہ تھا کہ مر جانے دے اسے، وہ مر جائے ساتھ میں تو بھی مر جا. کیونکہ آج ان کو میری ضرورت نہیں ہے نا، ضرورت ختم ہو گئی. کیوں؟ بیٹی ہے نا، 3 بیٹیاں ہیں. یہ بات میں کیوں کہہ رہی ہوں؟ بیٹی ہونا کلنک نہیں ہے. میں بھی بیٹی ہوں، میں بھی بیٹی ہوں کسی کی، تو میں اپنی بیٹیوں سے نفرت نہیں کرتی ہوں. میری بیٹیاں ہیں، کوئی بات نہیں، بیٹا نہیں ہے کوئی دقت نہیں، لیکن میں ان سے پیار کرتی ہوں. لیکن میں آدمیوں کو سوچ کو کہہ رہی ہوں کہ آدمی لوگوں نے اپنی سوچ کیا بنا لی ہے کہ بیٹا ہے وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، لیکن بیٹیاں کچھ نہیں کر سکتی. بیٹیاں بنا دوا کے ٹھیک ہو جائیں، بیٹیاں کچھ ڈیمانڈ نہ کریں، بیٹیاں مرے تو مر جائیں، زندہ رہیں تو ٹھیک، نہ رہیں تو ٹھیک، کوئی امپورٹنٹ نہیں ہے. ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے، وہ کچرا ہیں. بیٹے سب کچھ ہیں، بیٹے لاکھوں میں آگ لگا دیں، کروڑوں میں آگ لگا دیں، بیٹے کچھ بھی کر سکتے ہیں، لیکن بیٹیوں کا کوئی رائٹ نہیں ہے، کچھ نہیں ہے. اپنے باپ پہ رائٹ نہیں ہے کہ وہ اس کے ساتھ کھیل سکے، اس سے بات کر سکے، سب کچھ کر سکے، لیکن بیٹوں کا سب کچھ ہے. بیٹے کچھ بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ لاسٹ میں بیٹے ہی تو ساتھ دیتے ہیں، بیٹے ہی تو دھکے مار کے نکالتے ہیں گھر سے. کرتے ہیں کہ نہیں؟ یہ کام بیٹی تو نہیں کر سکتی، کیونکہ بیٹی جو ہوتی ہے وہ سافٹ ہارٹ ہوتی ہے. بیٹی اپنے ماں باپ کو جتنا پیار کرتی ہے، شاید میرے حساب سے، مائنڈ مت کرنا کوئی بھی، کہ شاید میرے حساب سے بیٹا نہیں کر سکتا جو بیٹی کر سکتی ہے. کیونکہ میں بھی بیٹی ہوں، میں بھی عورت ہوں، میں بہت اچھے سے جانتی ہوں. دیکھو، باپ 2 نظر سے دیکھ سکتا ہے لیکن ماں نہیں دیکھ سکتی، کیونکہ ماں اس کو 9 مہینے کوکھ میں رکھتی ہے، اسی بیٹے کو کوکھ میں رکھتی ہے، اسی کوکھ میں بیٹے کو رکھتی ہے، اسی کوکھ میں بیٹی کو رکھتی ہے. تو ماں تو کبھی الگ نظر سے نہیں دیکھ سکتی. ماں کے لیے تو بیٹا بھی وہیں سے آیا ہے، بیٹی بھی وہیں سے آئی ہے. لیکن باپ یہ کیسے سوچ لیتے ہیں؟ کہتے ہیں سب لوگ، میں نے بہتوں کے منہ سے سنا ہے کہ ماں سے زیادہ باپ پیار کرتے ہیں. ارے ہر باپ ایک جیسے نہیں ہوتے، ٹھیک ہے نا. جب میری جھلمل ہوئی تھی تب اس کے ڈیڈی بھی بہت پیار کرتے تھے. اب اس سے کرتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اگر وہ والی بیٹی بیمار ہوتی ہے تو اس کو ترنت ہی لے کے جاتے ہیں، کچھ بھی ہوتا ہے تو اس کو کراتے ہیں ٹریٹمنٹ، ایسا نہیں ہے. لیکن اب یہ تیسری بھی بیٹی ہو گئی، اب بھائی وہ کس کس کو پیار کریں؟ اس سے ان کا ذرا سا بھی دل سے دل کا کنیکشن مجھے نہیں لگتا. کیونکہ کوئی بھی دنیا میں ایسا باپ پیدا نہیں ہوا، غریب سے غریب ہوتا ہے نا، غریب کی بات کر رہی ہوں، جو روز لاتا کماتا ہے، تو وہ بھی بتائے نا، وہ یہ سوچتا ہے کہ میں اپنے بچے کا اچھے سے اچھا ٹریٹمنٹ کراؤں. اگر وہ 10 روپے کماتا ہے تو یہ سوچے گا 11 روپے کا ٹریٹمنٹ کراؤں، بھلے ہی مجھے 1 روپیہ کسی سے بیاج پہ ادھار کیسے بھی لینا پڑے، میں اس کا ٹریٹمنٹ کراؤں اور اس کو ٹھیک کروں، کیونکہ یہ میری اولاد ہے، میرا خون ہے. لیکن جن کو بھگوان نے سب کچھ دیا ہے، اگر وہ بھی یہ کہنے لگے مر جانے دے اسے، وہ مر جائے ساتھ میں تو بھی مر جا. کیوں؟ کیونکہ وہ کافی دن سے بیمار چل رہی ہے، اور کوئی بیماری میں بھی بیماری نہیں ہے، صرف بخار نہیں جا رہا اس کا، بخار 104 105، اور اس کو لوز موشن لگ رہے ہیں، انفیکشن ہو رہا ہے اس کے بلڈ میں. تو صرف اس اتنی سی بیماری کے لیے باپ کے منہ سے یہ شبد کوئی سن سکتا ہے؟ میں نے سنا تھا. وہ بیچاری ابھی چھوٹی ہے، وہ نہیں جانتی، کیونکہ وہ 3 مہینے کی ہے، وہ نہیں جانتی کہ اس کے ڈیڈی نے اس کے لیے کیا بولا ہے، مر جانے دو اسے، وہ مر جائے ساتھ میں تو بھی مر جائے. کیونکہ میں نے بولا نا اس کو ٹریٹمنٹ کراؤ، کیونکہ اس کی طبیعت خراب ہے. اگر مانو ہم جس ڈاکٹر سے دوائی لے رہے ہیں، اگر اس سے آرام نہیں لگ رہا ہمارے بچے کو، تو ہم ڈاکٹر چینج کر دیں گے. اور نہیں تو اگر ڈاکٹر کہہ رہا ہے کہ اس کو ایڈمٹ کرو تو ہم اس کو ایڈمٹ کریں گے. کیوں؟ کیونکہ ہمیں ہمارا بچہ ٹھیک چاہیے، ہمارا بچہ پریشان ہے. جیسے تم دیکھو 3 بیٹیاں ہیں،
तीनों को प्यार करते हो ना, 2 को प्यार करते हो तो तीसरी क्या ये कहीं और से आई है तो तुम्हारा खून ही, पता नहीं। ये बात मैं इसलिए कह रही हूँ कि बेटी बेटों में फ़र्क करना बंद कर दो सभी लोग। मैं सबसे कह रही हूँ, ये सबके लिए मैसेज है मेरा कि बेटी बेटों में फ़र्क करना बंद कर दो कि बेटियाँ हो गई बेटा नहीं है तो क्या नाम है मैं बेटी से नफ़रत करूँगा, नहीं। अरे अगर बेटियाँ नहीं होगी तुम्हारी बीवियाँ कहाँ से आएंगी? बीवियाँ नहीं होंगी तुम्हारी माँ कहाँ से आएंगी? माँ से तुम हो, माँ से तुम हो, फिर तुम्हारी बीवी आई है। बीवी औरत भी, एक औरत तुम्हारी माँ है, वही औरत ही तुम्हारी बीवी है और औरत ही तुम्हारी बेटी है, ठीक है ना। आदमी माँ नहीं है तुम्हारा, या बीवी आदमी नहीं है जो कि लड़के से ही प्यार करेंगे हम सब, ठीक है ना। लड़कियों को भी उतना ही दर्जा दो जितना को तुम लड़कों को देते आए हो आज तक। तो इसलिए मेरा ये सबको मैसेज है कि बेटी बेटों में भेदभाव करना बंद करो, नहीं तो लोग ना बेटियों को पैदा करने ही बंद कर देंगे, कुंवारे रह जाओगे सारे के सारे, ठीक है ना। लड़के हो, लड़के लड़कों में शादी करोगे क्या आपस में? अगर लड़कियां को कोई